बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ ताहिर अहमद फारूकी PNN पॉडकास्ट के साथ। आज हमारे साथ मौजूद हैं सरदार उस्मान अली खान, चेयरमैन ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस यूथ बोर्ड। सरदार उस्मान अली खान मुजाहिद अव्वल सरदार अब्दुल करीम खान के पोते हैं और साबिक वज़ीर-ए-आज़म सदर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस सरदार अतीक अहमद खान के बेटे हैं। सरदार उस्मान साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। जैसा कि मैंने आपका तारुफ कराया तो मुजाहिद अव्वल के पोते हैं, सरदार अतीक साहब के बेटे हैं। ये बाप बेटा दादा की सियासत, ये ताना बड़ा अरूज अख्तियार कर गया और खासकर आपके हवाले से दिया जाता है। कैसा लगता है ये ताना आपको? बहुत अच्छा तकलीफ देता है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जिसको समझ नहीं है, जो समझना चाहता है उसको हम समझा सकते हैं। जो ताना बराए ताना देना चाहता है उसकी हमें कोई फिक्र नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। इसलिए कि दो बातें होती हैं। एक बात यह है कि जब आप अपने घर के चौकीदार के, अपने किसी पालतू जानवर की, उसकी भी 2-3 नस्लें देख के रखते हैं, तो इसमें अगर कोई सियासतदान नस्लदार नस्ल हो और उसकी जेनेटिक के अंदर आइडियोलॉजी हो और पॉलिटिक्स करने का तरीका कार हो, तो इसमें क्या मज़ायका है। दूसरी बात यह है कि अगर तो यहाँ पे कोई पंजाब की तरह, बलूचिस्तान की तरह या सिंध की तरह कोई वडेरा कल्चर हो कि जहाँ पे कोई खड़ा होकर ये कहता हो कि ये मेरा बेटा आ गया है, अगले इलेक्शन में आपने इसको वोट देना और वो असेंबली में बैठा हो, तो भी दुरुस्त है। मैं खुदा के फजलो करम से आज 22-23 साल हो गए हैं एक्टिव पॉलिटिक्स के अंदर हूँ। मुजफ्फराबाद से 2 इलेक्शन लड़ा, हार गया। हार के मैं अपनी पिछली नशिस्त पे बैठ गया और अभी तक दोबारा इंतखाबी सियासत में नहीं आया, लेकिन मैं सियासत का हिस्सा हूँ। तो इसमें अगर किसी को इस बात पे भी एतराज़ है तो उसका मेरे पास कोई इलाज नहीं है, लेकिन हकाइक देख के, आज़ाद कश्मीर के हकाइक देख के ये बात करनी चाहिए। मेरे साथ और बहुत सारे साहबजादे हैं जो सियासत में आए हैं, किसी की दूसरी नस्ल है, किसी की तीसरी नस्ल है, सब अपने अपने जोर की, सब अपने अपने सियासी कैलिबर की बुनियाद के ऊपर आगे आए हैं। उसी तरह मुझे भी आपकी बात दुरुस्त है, आपका घराना बिल्कुल मुख्तलिफ है और बिल्कुल रियाजत करके आप लोग आगे आए। ये बताया आज़ाद कश्मीर 27 जुलाई को आम इंतखाबात हैं, 20 दिन बाकी रह गए। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस सियासी उफक पे मौजूद है, इंतखाबी उफक पे इसकी सरगर्मियाँ उस तरह नजर नहीं आ रही जिस तरह नजर आती थी माजी में। वैसे मेरे ख्याल में कि अभी 2-3 दिन पुरानी बात है कि अभी तक इस जम्मू में एक एक्टिविटी अगर जोरदार किस्म की नजर आई है तो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की नजर आई है, खुदा के फजलो करम से पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर। और किसी जगह तो हमने कोई एक्टिविटी अभी तक होते हुए देखी नहीं है। तो हमने आके खुदा ये जम्मू तोड़ा है, जहाँ पे कोई शख्स अपनी पार्टी का झंडा लगा के बाहर निकलने के लिए, पाकिस्तान का झंडा बाहर गाड़ी पे लगा के निकलने के लिए तैयार नहीं है। हम खुदा के फजलो करम से अभी भी मेरी गाड़ी पे झंडे लगे हुए हैं और इसी हालत में हम चलते हैं। दीरकोट में भी, यहाँ पे भी दिन रात चलते हैं। तो खुद अल्लाह का करम है कि इस वक्त मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ही है जो मैदान में है। हाँ, जहाँ आज़ाद कश्मीर की आप बात करते हैं, आज़ाद कश्मीर भर की बात करते हैं, तो हमारे कम उम्मीदवार हैं, लेकिन अल्लाह ताला को मंजूर हुआ तो हम थोड़ा कुछ ना कुछ जो हमारी करंट पोजीशन है 1 सीट की, इसमें इम्प्रूवमेंट लेके आएंगे, मेरा बड़ा यकीन है। सरदार साहब, आज़ाद कश्मीर में एक नारा लगा, बंद मतलब बंद। ये नारा आपने भी लगा दिया, सदर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने भी लगा दिया। ये क्या आपके तो अपने नारे होते थे, अपना नजरिया है, आपने कब से निकाली शुरू कर दी? क्या है ये नारा? जी, हमारा अपना नजरिया है और हम कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा लगाते थे, लेकिन यहाँ पे बीच में बहुत सारी बदमाशी आ गई, गुंडागर्दी आ गई, नजरियाती इंतशार आ गया, नजरिया इलाके पाकिस्तान का मतलब के ऊपर हर उंगलियां उठना शुरू हो गई। तो फिर बिल आखिर इस सारी हालात और वाक़यात से मजबूर होकर सरदार अतीक साहब ने दीरकोट में चंद दिन पहले ये नारा लगाया और उन्होंने कहा कि बंद मतलब बंद का मतलब बदमाशी बंद मतलब बंद, नजरियाती इंतशार बंद मतलब बंद, फौज के खिलाफ भौंकना बंद मतलब बंद, पाकिस्तान के साथ रिश्ते में दरार डालने की कोशिशें बंद मतलब बंद, बत्ताखोरी बंद मतलब बंद, बद तहजीबी नाशाइस्ता जुबान बंद मतलब बंद। तो हमने उस बंद के खिलाफ बंद बांधा है कि जो आज़ाद कश्मीर के लोगों की 75 साल की रियाजत
वफादारी, पाकिस्तान के साथ 5 लाख से ज़ायद जानों की शहदा की कुर्बानियाँ, कई लाख मुहाजिरीन जो पाकिस्तान और दुनिया भर में मुकीम हैं, उन सब की इज़्ज़त, असमत और सब की हुर्मत के ऊपर जब सवाल उठ गया तो फिर ये नारा लगाना पड़ा। सरदार साहब, आपने बंद बांधने की बात की है, लेकिन बंद बांधने से पहले ही पानी सड़क से बहुत ज़्यादा गुजर चुका है, तो ये जो हालात पैदा हो गए और तबाही बर्बादी हो गई है, ये फसल किसकी थी, कौन काटेगा, क्या होगा अब? इस सवाल में बहुत पीछे रह गए हैं। किसकी फसल थी, कौन काटेगा, क्या होगा, बहुत सारी बातें बहुत पीछे रह गई। अब सवाल ये है हमारे आगे कि क्या बच गया है, और जब ये तूफान थमेगा तो उसके बाद इस बात का अंदाज़ा लगाएंगे कि हमारे पास बच क्या गया है, और जो बचा कुचा रह गया होगा उसके साथ आगे दोबारा से असर नौ, एक तामीर नौ का, नजरियाती तामीर नौ का एक नया सफ़र शुरू करना पड़ेगा। आपके नजरियात तो अब बहुत पीछे रह गए ना सरदार साहब, अब तो सेकुलरिज्म की बातें हो रही हैं, सेकुलर नजरियात की बातें हो रही हैं, और फिर सारे मन में ये आपकी जमात ज़्यादा खुल के सामने आई, बाकी जो जमातें हैं आपके साथ असेंबली में मौजूद, असेंबली से बाहर मौजूद, उन्होंने इस तरह खुल के ज़ाहिर नहीं किया। इसका मतलब है कि आपकी जमात और आपकी क़यादत ज़्यादा इसको फील करती है, शायद आपको ज़्यादा मसाइल पैदा हो गए इस तमाम मामलात से। दो बातें, एक बात तो ये है कि जहाँ तक सेक्युलर का ताल्लुक है तो अभी 13 जुलाई आने वाला है। 13 जुलाई 1931 को 22 मुसलमानों ने श्रीनगर की सेंट्रल जेल में शहादत दी, एक अजान की तकमील के लिए। ये अपने तौर पे इस्लामी तारीख के बहुत मुनफरिद वाक़यात में से एक वाक़या है। इसकी कोई दूसरी मिसाल मुझे पिछले 1400-1500 साल में मालूम नहीं है। हो सकता है हो, मैं ये नहीं कहता कि बिल्कुल ही नहीं होगी, लेकिन मेरे इल्म में नहीं है कि इस तरह की कोई दूसरी मिसाल मौजूद हो। वो 13 जुलाई 1931 को दो कौमी नजरिए की अमली बुनियाद इस रियासत जम्मू कश्मीर में पड़ी। उसके बाद मुस्लिम कॉन्फ्रेंस वजूद में आई। उसके बाद 19 जुलाई 1947 को करारदाद इलाके पाकिस्तान पेश हुई, जिसके नतीजे में एक खुदा रसूल कुरान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुनियाद के ऊपर 4-4.5 लाख के करीब कश्मीरी जो है जम्मू के महाजरीन को शहीद किया गया वहाँ के जंगलात में, अब सांबा के जंगलात में, और पाकिस्तान लाए जाने के बहाने पर। और 1987-88 से वफ़ के इलेक्शन की नाकामी के बाद जो मकबूजा कश्मीर में तहरीक हुई शुरू हुई, उसमें करीबन 1 लाख से ज़ायद कश्मीरी शहीद हो चुका है। जो कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा लगाते हुए शहीद हुआ और पाकिस्तान के परचम में लिपटा हुआ वो ज़मीन के अंदर गया, तदफीन हुई उसकी। वो सारे के सारे लोग 1 लाख कश्मीरी शहीद हुआ या इनको मरवा दिया गया? पाकिस्तान के जनरलों ने ये जो बातें सामने आ रही है जी, मरवा दिया, जनरलों ने मरवा दिया, फला ने मरवा दिया, या फिर मुस्लिम काफिर ने मरवा दिया? कश्मीरियों ने 600 साल में कभी बंदूक नहीं उठाई, और कश्मीरियों ने पूरी एक प्रोसेस का हिस्सा बने, एक जिद्दोजहद का हिस्सा बने, सियासी जिद्दोजहद का हिस्सा बने मकबूजा कश्मीर के अंदर। मुझे ये बताएं कि जो 13 जुलाई की मैंने बात की, 13 जुलाई को क्या मरवाया? पाकिस्तान के जर्नैलों ने मरवाया। 23 अगस्त 1947 को जब तहरीक शुरू हुई नीलाबट से मुजाहिद उल सरदार अब्दुल कयूम खान की क़यादत में, तो क्या ये पाकिस्तानी फौज के जर्नैलों के कहने पे वो तहरीक शुरू हुई थी? ये खुदा के फजल करम से अपनी गैरत और हमीयत की बुनियाद पे, जैसे मैंने कहा एक खुदा रसूल कुरान क्यों ना हो, फिर पाकिस्तान की बुनियाद के ऊपर वो तहरीक शुरू हुई थी। लोगों ने अपने आप को इस एक खुदा रसूल कुरान से मंसूब किया और अपनी जानों की परवाह नहीं की, अपनी जिंदगियों की परवाह नहीं की। कायदे मिल्लत चौधरी गुलाम अब्बास की बेटी के साथ क्या सलूक हुआ तारीख में उसका पता करें, और वो अपनी बेटी को बचाने के लिए नहीं गए। उन्होंने कहा कि श्रीनगर की सारी बच्चियां मेरी बच्चियां हैं, तो अगर मैं अपनी बेटी को बचाने जाऊंगा तो ये मुनाफिकत होगी, ये बुज़दिली होगी। तो उन लोगों के सर के ऊपर ये तहरीक चली और उन लोगों ने इस तहरीक को यहाँ तक लेके आए। और ये आज किसी का कह देना कि ये कश्मीरियों को पाकिस्तानी फौज के जनरलों ने मरवाया, इससे
سے زیادہ شرم اور بے غیرتی کی بےہودہ بات گفتگو کوئی ہو ہی نہیں سکتی. یعنی ابھی برہان وانی جو ایک ہیرو بن گیا, ایک ایسا سمبل بن گیا کہ آپ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ اس کی تصویر لگائیں تو بند ہو جاتا تھا, فیس بک پہ پوسٹ کریں وہ بند ہو جاتی تھی. کیا وہ پاکستانی جرنیلوں کے کہنے پہ کسی بندے کو اتنی زیادہ شہرت اور اتنی زیادہ عزت ساری دنیا کے مسلمانوں نے اس کو فالو کر کے کی؟ یہ کیسی فضول اور بےہودہ بات ہے کہ کسی کے کہنے پہ انہوں نے کر دی. کشمیریوں کی اپنی غیرت اور عزت کا سوال ہے. کشمیریوں کی عید شبرات سید علی گیلانی صاحب کا سنا آپ نے, وہ کلپ سنا, بڑا فیمس ہے کہ کشمیریوں ان کو یاد نہیں ہے کہ کشمیریوں نے کوئی عید اور شبرات پاکستان کے ساتھ نہ منائی ہو, وہ ہندوستان کے ساتھ نہیں مناتے تھے اور وہ اپنے آپ کو پاکستان کے ساتھ منسوب کرتے تھے. ان کشمیریوں کے بارے میں یہ بات کرنے والے یہاں پہ کوئی بےہودہ اور بے غیرت لوگ موجود ہیں, اس پہ شرم آنی چاہیے ان کو کہ اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں. آپ علی گیلانی صاحب کا ذکر کیا. علی گیلانی صاحب کا نعرہ بڑا واضح شفاف تھا, ہم پاکستانی ہیں, پاکستان ہمارا. مسلم کانفرنس کا آپ دو قومی نظریے کی بات کرتے ہیں جس کے مطابق ریاست نے یا پاکستان کا حصہ بننا یا انڈیا کا. تو آپ جب دو قومی نظریے کی بات کرتے ہیں تو ساتھ آپ نعرے لگاتے ہیں کشمیر بنے گا پاکستان. اس کا ترجمہ تو یہ بنتا ہے کہ کشمیر پاکستان کا حصہ نہیں ہے. پھر آپ ریاستی اور غیر ریاستی کی بھی بڑے عرصے تک بات کرتے رہے. تو یہ جو آج کی تحریک چلی ہوئی ہے اس کے بیچ تو آپ نے ڈالے ہوئے. جی ہم نے بیچ ڈالے میں اس لیے کہ جو قرارداد علاقے پاکستان 19 جولائی 1947 کو منظور ہوئی تھی, اس قرارداد علاقے پاکستان کو جس کے تحت اس ریاست جموں کشمیر کے مسلمانوں کے مستقبل کا فیصلہ ہونا تھا, پوری ریاست کی بات ہو رہی ہے. اس قرارداد علاقے پاکستان کو مجاہد اول سردار عبدالقیوم خان نے جب ایک نعرے کی شکل دی تو نعرہ تھا کشمیر بنے گا پاکستان. اور یہ کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ صرف اس حد تک نہیں تھا, اس کی بنیاد پہ کشمیریوں کو پورے پاکستان کے اندر دنیا بھر میں ایک عزت وقار اور تحسین کی نگاہ سے دیکھا جاتا رہا اور دیکھا جاتا ہے, اب بھی دیکھا جاتا ہے. کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے کی بنیاد پہ جو سید علی گیلانی صاحب نے فرمایا, سید علی گیلانی صاحب نے ایک دفعہ یہ نعرہ لگایا کہ ہم پاکستانی ہیں, پاکستان ہمارا ہے, لیکن سید علی گیلانی صاحب نے بھی کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے لگوائے ہیں عمومی طور پہ, مجموعی طور پہ, اور سب کشمیریوں نے بالاکتفا اس نعرے کی بنیاد پہ جانے, یعنی یہاں پہ JKLF کے جو کمانڈرز مقبوضہ کشمیر میں شہید ہوئے ہیں ان کی قبروں پہ بھی پاکستان کا جھنڈا لگا ہوا ہے خدا کے فضل و کرم سے. تو اس میں کوئی ہمیں مبالغہ آرائی نہیں ہے کہ ہم نے کوئی بیج بویا. ہم نے ان قربانیوں کا, ان شہداء کا, ان غازیوں کا, ان مجاہدوں کی عزت اور ان کی حرمت کی پاسبانی کی ہے یہ نعرہ لگا کے, اور یہ نعرہ خدا کے فضل و کرم سے ہم لگاتے رہیں گے جب تک اس ریاست کے مسلمانوں کو ان کا بنیادی حق نہیں مل جاتا جو حق خود ارادیت ہے, جس کے تحت وہ یہ فیصلہ کریں کہ ان کو ہندوستان کے ساتھ جانا ہے یا پاکستان. آزاد کشمیر میں تو حالیہ احتجاجی تحریک کا ایک سلسلہ ہے, اس کے اثرات ہیں, اس کو بیرونی ممالک بھی بڑے اثرات سامنے آئے ہیں. آپ کی نظر سے گزرے ہوں گے بڑے مظاہرے ہوئے. یہ مظاہرے کرنے والے کون لوگ تھے اور ان کے ساتھ کون سی سیاسی جماعتیں تھیں؟ پھر وہاں پہ سارے نصف صدی کشمیری بھارت کے خلاف احتجاج کرتے رہے. یہ پہلی بار ہوا ہے کہ آزاد کشمیر کے ایشوز پہ بات چیت ہوئی ہے اور اس کے بڑے منفی اثرات سامنے آئیں گے, اثرات ہوں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلی بنیادی بات یہ ہے کہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں جو آزاد کشمیر میں آئیں وہ اپنی نفرتیں اور محبتیں ساتھ لے کے آئیں. ایک نے کہا کہ سپہ سالار باپ ہوتا ہے, 6 مہینے کے بعد کہا کہ سپہ سالار غدار ہوتا ہے. یہ بات کشمیریوں کے منہ میں فوج کے خلاف بات کرنے کا طریقہ جو ہے وہ انہوں نے ڈالا. کس نے نعرے لگوائے پاک فوج کے خلاف اور یہ جو دہشت گردی ہے اور یہ ہے اور فلانا ہے فلانا ہے؟ کس نے لگوائے؟ ہم نے لگوائے کہ مسلم لیگ نون نے لگوائے یا پاکستان تحریک انصاف نے لگوائے؟ یہ ان کی لیڈرشپ نے آ کے کشمیریوں کو یہ سکھایا. سب سے بڑا فساد جو ہے اس ریاست کے اندر یہ غیر ریاستی جو جماعتیں آئیں, آتی بڑے شوق سے آتی, سیاست کرتی, لیکن انہوں نے اب ہمارے نظریاتی سرحدوں کو بالکل تار کر کے رکھ دیا. اور آج جو برطانیہ میں مظاہرے ہو رہے ہیں ان میں صف اول میں PTI کا اور مسلم لیگ نون کے کارکنان شامل ہیں. مجھے کوئی شک و شبہ نہیں ہے, کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے. جو کوئی ان کو جانتا ہے وہ پچھلے مظاہروں کی تصویریں اٹھا کے دیکھ لیں, ان کے ویڈیو کلپس
ڈاکومنٹس اٹھا کے دیکھ لیں, سارے کے سارے وہی لوگ موجود ہیں تو جو یہاں کی ان جماعتوں کے ساتھ منسوب ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں ہے, یہ پاکستان کی ان دو جماعتوں کی قیادت کا قصور ہے جو اپنی نفرتوں کے بیچ یہاں پہ بیج بو کے چلے گئے, اور جو آج فصل کاٹنی پڑ رہی ہے اس کی ذمہ داری ان کو قبول کرنی چاہیے. ان مظاہروں میں جو حق ملکیت, حق حکمرانی کی بات کی جا رہی ہے, یہ تو آپ اس کو نہیں سمجھتے جائز بات ہے؟ جی جائز بات ہے, لیکن اس کا ترجمہ ہونا چاہیے نا کہ حق ملکیت کا مطلب کیا ہے. حق ملکیت کا, حق حکمرانی کا مطلب یہ ہے کہ ایکشن کمیٹی کے ان کلعدم تنظیم کے کلعدم لیڈرشپ کے کہنے کے اوپر آپ کی ڈسٹرکٹ ضلعی انتظامیہ, آپ کی گورنمنٹ کی مشینری کام کرے, آپ کے وزراء ان سے ڈریں, جو بات یہ جائز ناجائز کہیں وہ سنیں, یہ اس کا مطلب ہے. حق ملکیت کا مطلب یہ ہے کہ یہ یہاں پہ ہمارے باپ کا راج ہے اور جو ہمارا دل کرے گا ہم کریں گے. ہمیں کوئی قانون, کوئی ضابطہ, کوئی اخلاقیات, کوئی چیز, کوئی آئین اور قانون ہم نہیں مانتے. یہ اسمبلی بھی ٹھیک نہیں ہے, یہ کورٹس بھی ٹھیک نہیں ہے, سیاسی جماعتیں بھی ٹھیک نہیں ہیں, انتظامیہ بھی ٹھیک نہیں ہے, پولیس بھی ٹھیک نہیں ہے, کوئی بھی ٹھیک نہیں ہے, صرف ہم ٹھیک ہیں. اور یہ ہے حق ملکیت. اور آگاہی شعور یہ ہے کہ کسی شعور کی بات کو سننا نہیں ہے, کسی کی بات کو دلیل سے جواب نہیں دینا, بلکہ جو کوئی بات کرے دلیل سے اس کو گالیاں نکالنی ہیں. یہ اس کا مطلب ہے. اگر اس کا درست طریقے سے مطلب لیا جائے تو خدا کے فضل و کرم سے جو کشمیریوں کو حق حکمرانی اور حق ملکیت یہاں آزاد کشمیر میں حاصل ہے, وہ پاکستان کے دیگر کسی علاقے میں, کسی صوبے میں اتنی آزادی نہیں ہے اور اتنی عزت نہیں ہے جتنی خدا کے فضل و کرم سے ہم کشمیریوں کو حاصل ہے. عثمان صاحب, یہ جو آپ نے اسمبلی کا ذکر کیا, موجودہ جو ایک سلسلہ چلا, اس میں ہم نے دیکھا اس کا کاؤنٹر محسن کافس نے کیا, سابق وزیر اعظم فاروق احتسابی کرتے نظر آئے. لیکن آپ کی موجودہ اسمبلی تو اس میں مکمل ناکام رہے. اس اسمبلی میں بیٹھنے والے اور اس اسمبلی کے ساتھ جو منسلک ادارے ہیں, نظام میں یہ مکمل ناکام رہا. تو اس کی کیا وجہ سمجھتے ہیں آپ؟ نہیں سمجھتے نظام میں خامیاں ہیں اور اصلاحات ہونی چاہیے؟ اصلاحات کی بات تو درست ہے. اصلاحات کی بات بالکل درست ہے. اصلاحات کی بات میں بہت عرصے سے کر رہا ہوں کہ آزاد کشمیر کو امپلائمنٹ ایکسچینج بیورو بنا کے رکھ دیا گیا ہے اور اس نظام میں اصلاحات ہونی چاہیے, لوگوں کو تھوڑا اور ریلیف ملنا چاہیے. لیکن اس مس گورننس اس کا بہت بڑا شاخسانہ ہے. میں آپ سے گزارش کروں کہ ہم نے سردار عتیق صاحب نے 301 اسمال اینڈ میڈیم ڈیم کی فیزیبلٹی اسٹڈی کروائی, اسمال اینڈ میڈیم ڈیم اتھارٹی قائم کی, اور اس ساری کے بعد پچھلے 15 سالوں میں وہ اتھارٹی قائم ہے, ایک ڈیم کے اوپر ایک اینٹ بھی نہیں لگی. مس گورننس کا صرف ایک چھوٹی سی میں نے آپ کو مثال دی, اور کئی مثالیں موجود ہیں کہ مس گورننس میں کیا کیا اور کیسے کیسے یہاں پہ آزاد کشمیر کے اندر ہوتا رہا اور کیا کھیل کھیلا گیا. تو اس ساری بات کی موجودگی میں ان لوگوں کا, ایک عام آدمی کو گلا شکوہ ہو سکتا ہے. اس کو ریفارمز کی بات کرنا کوئی گناہ نہیں ہے, لیکن ہم یہ پوچھنا یہ چاہتے ہیں کہ کون سے ریفارمز ہیں کہ جو انہوں نے اس ساری بات میں جس کی نشاندہی کی. مثال کے طور پہ ایک بات انہوں نے کہی کہ سابق وزرائے اعظم کی برات, سابق وزرائے اعظم کی برات کے بارے میں ایک حتمی یا ایک مستند ڈاکیومنٹ جو اے جی آفس سے آپ کو دستیاب تھا وہ نہیں پیش کیا گیا, بلکہ بے دکان قسم کی ایک ایسے گردان پڑی گئی اور گالیاں نکالی گئیں کہ جس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا, اور کسی کو یہ پوچھنے کی زحمت نہیں ہوئی. مجھے کئی لوگوں نے کہا کہ آپ کیوں نہیں اس کے اوپر بات کرتے, چونکہ مجھے حقائق کا علم ہے. میں نے کہا میں نہیں بات کروں گا, میں اس لیے نہیں بات کروں گا کہ کسی نے پوچھا نہیں ہم سے. اگر لوگ گالیاں نکالنے کے شوق میں یہ بات کرنا چاہتے ہیں تو ان کا شوق پورا کرنے دیں. مراد کو اس طرف ایک طرف رکھتے اسمبلی کے موجودہ اسمبلی کی صلاحیت پہ بات کرتے ہیں, پھر اس اسمبلی کے ساتھ جو منسلک ہے جس سے کام لیا جاتا ہے بیوروکریسی, اس کی صلاحیت پہ بات کرتے ہیں. آپ نے دیکھا کووڈ کے بعد بھی پھر یہ کورونا کا ایک سلسلہ آیا, اور اب اس سارے عمل میں جو گزشتہ 2 ماہ سے جاری ہے, ان کی صلاحیت دیکھنے میں نہیں آئی, ان کا کام کاج دیکھنے میں نہیں آیا. ان کو کس نے کام کاج سے روکا تھا؟ مطلب بن یہ خود بن کر کے بیٹھے رہے. چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. یہ کپری یہ جو ادارہ بنا ہوا ہے یہاں پہ,
गवर्नमेंट के ऑफिसर्स की ट्रेनिंग के लिए सरदार अतीक साहब ने कायम किया था, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने कायम किया था। इससे पहले जो तरबियत का निज़ाम था, इनकी प्रमोशन का निज़ाम था, वो भी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने कायम किया था। लेकिन इस सारी बातों के बावजूद बात यह है कि कोई इदारा खुद ब खुद तो नहीं काम करता, उसको काम करने के लिए कोई सलाहियत वाले, कोई इंतजामी ऐसे लोग होने चाहिए कि जो उस सारी बात का हिस्सा बने। बदकिस्मती ये है कि जो लोग रिटायर हो गए, वो रिटायरमेंट करने के बाद आप पाकिस्तान के दीगर इलाकों में ताना जनी करते हैं, इन लोगों का भी यही हाल है। पता करें ये यहाँ पे जो इस तहरीक को हवा देते रहे, वो उन साबिक जो लोग हैं जो अदालतों में बैठते थे और जो ब्यूरोक्रेसी के सबसे बड़े ओहदों से रिटायर हुए हैं, कितनी मराहत उनको मिल रही हैं, कितनी वो पेंशन वसूल कर रहे हैं, और वही पेंशन खा के उसी हुकूमत के खिलाफ भौंकना शुरू कर दिया उन्होंने। कोई तरीका होता है किसी बात का, उनकी सलाहियत अगर कम है तो उनकी सलाहियत में इजाफा करना चाहिए। अगर किसी चीज में कोई कमी है, आप और हम इंसान हैं, अगर हम जो बात 10 साल की उम्र में करते थे, एक छोटी सी मिसाल देता हूं कि वो अल्लामा इकबाल का वो हम पढ़ते थे, लपे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, पहली क्लास में पढ़ते थे। आज मैं 45-46 साल का हो गया, उसके मफहूम बदल गए, वो शायरी वहीं पे है, उसकी समझ मुझे और ज्यादा बेहतर आना शुरू हुई है। जो इंसान बड़ा होता है, वो मैच्योर होता है, वो अपनी आदत एतवार में तब्दीली करता है, अपने ख्यालात को पुख्ता करता है, अपनी सोच को वाज़ेह करता है, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारने की कोशिश करता है। सारी जिंदगी टीन एज में या बचपन में नहीं रहता। कश्मीर का जो निज़ाम है, सरकारी निज़ाम की मैं बात कर रहा हूँ कि यहाँ एक शख्स का एक टेबल से दूसरे टेबल पर तबादला कर दे तो मसाइल खड़े हो जाते हैं, इलाके के, बिरादरी के, फिर कानूनी पेचीदगियाँ, कानूनी कार्रवाइयाँ। एक टेबल से दूसरे टेबल के लिए हम जाने के लिए तैयार नहीं। आप नहीं समझते कि ज़हन खुलने चाहिए, वसूल कलबी होनी चाहिए। हमारे लोगों को इस्लामाबाद, लाहौर, कोयटा जाके भी उन लोगों के दरमियान रह के काम करना चाहिए, उन लोगों को यहाँ पे आके काम करना चाहिए, ताकि एक प्रोफेशनल जो माहौल दस्तियाब हो, लोग सीख सके। ये तो हम एक दूसरे की शक्लें देखते रहते हैं, और एक छोटा सा तबादला हो जाए तो फिर यहाँ पे तासुबात का एक लाइन खड़ी हो जाती है। दो बातें, एक बात तो ये है कि हमारा आज़ाद कश्मीर का जो अफसर यहाँ से पुलिस से अपने डेपुटेशन पे FIA में जाता है, UN में जाता है, वो वापस नहीं आना चाहता। बिल्कुल इसी तरह सांगड़ का, लाहौर का, कराची का या मीरपुर खास का कोई अफसर वो आज़ाद कश्मीर आके काम करने में दिलचस्पी नहीं रखता। मैंने कहा इसके मुतबादिल तरीके मौजूद हैं। कैपेसिटी बिल्डिंग इसकी इस तरह है कि आप उनको एम्पावर करते हैं, और एम्पावर करने के बाद उस सिस्टम के ऊपर चेक्स एंड बैलेंसेस रखते हैं, उसकी बुनियाद के ऊपर उनकी प्रमोशंस करते हैं, उसकी बुनियाद पे कारगुजारी करते हैं। ऐसा तो नहीं है कि मतलब कोई भी निजाम हो, अगर वो खराब है तो उसको स्क्रैप कर दिया जाए या सर नो नया निजाम लाया जाए, उसमें बेहतरी की गुंजाइश। और बेहतरी के लिए सारी दुनिया में गवर्नेंस और कैपेसिटी बिल्डिंग जो है वो इस वक्त दुनिया का सबसे ज्यादा बर्निंग इशू है, क्योंकि ये सिर्फ हमारा मसला नहीं है, ये थर्ड वर्ल्ड कंट्री से लेके दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक तक कैपेसिटी बिल्डिंग का इशू है, और वहां पे इस बुनियाद के ऊपर लोगों को लाया जाता है। किसी सियासी जमात में, खुद मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में, और जिन जमातों के मौजूदा हालात में आने के इम्कानात हैं, आप देख रहे हैं उनमें ये सलाहियत है कि जो जिस तरफ आप निशानदाही कह रहे हैं इस्लात की, वो ये कर सकती हैं। खुदा के फजल करम से मैं आपको ये बात जरूर गुजारिश करना चाहता हूँ कि देखें 2005 के बदतरीन जल्जले के बाद सरदार अतीक साहब की मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की हुकूमत बनी, और उसमें उन सारी बातों के लिए एक अलग कोई नशिस्त रख लेंगे और उसके ऊपर बात कर लें। सिर्फ एक ग्रीन एंड स्किल्ड कश्मीर के बैनर के नीचे जो इक़दामात उस हुकूमत में हुए वो, और उससे पहले भी जो हुए 70 की हुकूमत की बात कर ले, उसमें जो हुए 85 की हुकूमत में करप्शन हुई, खराबियां हुई, बिल्कुल हुई। जहां पे कोई काम काज होता है उससे खराबी भी होती है। लेकिन क्या आजाद कश्मीर के अंदर ये जो सिस्टम इस वक्त बना हुआ है, आजाद कश्मीर के अंदर 4000 मुरब्बा मील के ऊपर और 52-55 लाख की आबादी के ऊपर एक सुप्रीम कोर्ट है, एक हाई कोर्ट है, असेंबली है, सेनेट की हैसियत रखती हुई कश्मीर काउंसिल है, इस आबादी के ऊपर 10 डिस्ट्रिक्ट हैं, 3 डिविजन्स हैं। कि इस निज़ाम को रिफॉर्म करने की जरूरत है। इस निज़ाम को मैं आज भी मैं पूरे यकीन से कहता हूँ, पूरे वसूख से कहता हूँ कि इस बात के ऊपर बात कर ली जाए, इस बात के ऊपर डिबेट कर ली जाए। तो मैं आपको बता सकता हूँ, मुझे बड़ी उम्मीद है कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की इस वक्त की जो लॉट इस वक्त इंतखाबी मैदान के अंदर उतरी भी है, उसमें हमारे 5, 7, 8 लोग ऐसे हैं कि जो बिल्कुल इस निज़ाम के अंदर बहुत सीरियसली इसके ऊपर इनपुट भी दे सकते हैं और उसमें एक काबिल जिक्र तब्दीली भी लेके आ सकते हैं। आपके 10 लोग जो असेंबली में आज
جائیں گے. آپ کے کہنے کا یہ مطلب ہے؟ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں نے آپ کو یہ گزارش کی کہ ہمارے جو 7-8 لوگ ہیں ان کے اندر یہ صلاحیت بالکل موجود ہے, اور صلاحیت کی بات یہ ہے کہ ہماری لیڈرشپ ہماری سردار عتیق احمد خان ہے, اس لیے ہمیں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. باقی لیڈرشپ آزمائی جا چکی ہیں. 8 لوگوں میں سے آپ کتنے لوگوں کو اسمبلی کے اندر دیکھ رہے ہیں؟ 8 لوگوں میں سے جتنے اللہ کو منظور ہوگا, زور لگا رہے ہیں, ٹائم تھوڑا ہے اور اللہ پاک کو منظور ہوا تو ہم سمجھتے تھے موجودہ حالات میں جو فضا بنی ہے مسلم کانفرنس نے فرنٹ پہ آ کے کھیلا اور مسلم کانفرنس کو استحکام ملے گا, لیکن یہاں تو استحکام پارٹی آ گئی ہے. یہ کیا ہے؟ دیکھیں مسلم کانفرنس کا اس وقت جو بیانیہ ہے عوامی ایکشن کمیٹی کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کے مقابلے میں جو بیانیہ ہے, جو نظریاتی سرحدوں میں انہوں نے انگریس کیا ہے, اس کے مقابلے میں جو ہم نے بہت سخت قسم کا موقف لیا ہے, اس سخت قسم کے موقف کے ساتھ بہت سارے لوگ ان کی اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ اتنی جرت ہی نہیں ہے کہ وہ اس بیانیے کے ساتھ میدان عمل میں اتر سکے. عثمان صاحب, تینوں کا رخ ہم نے دیکھا یا مسلم کانفرنس کی طرف ہے یا فیلڈ مارشل کی طرف ہے, اور کسی کی طرف کیوں نہیں ہے؟ آپ لوگ یہ سب کیا کہتے ہیں, کیا کرتے ہیں کہ سارا رخ آپ کی طرف ہو جاتا ہے؟ مسلم کانفرنس کی طرف رخ اس لیے ہے کہ مسلم کانفرنس وزیر علاقے پاکستان پہ کھڑی ہے, اور پاکستان کا دشمن جو ہے وہ مسلم کانفرنس کو اپنے راستے کی دیوار سمجھتا ہے. جہاں تک تعلق ہے فیلڈ مارشل کی, تو فیلڈ مارشل کے خلاف اس لیے کہ فیلڈ مارشل کو ہندوستان گالیاں نکالنا چاہتا ہے, نہیں نکال پا رہا ہے. اسرائیل گالیاں نکالنا چاہتا ہے, نہیں نکال پا رہا ہے. اور وہ بدقسمتی سے ہمارے اندر سے ہی چند غیرت سے اور عزت سے اور شرم سے آدھی لوگوں کے منہ میں یہ بات ڈالی گئی ہے. میری سمجھ میں بھی یہ بات نہیں آتی کہ کیوں قاہرہ صاحب کا نام نہیں لیتے, کیوں طارق فضل چودھری کا نام نہیں لیتے, کیوں راجہ پرویز اشرف کا نام نہیں لیتے, جو لوگ مذاکرات کی میز پہ موجود تھے, جو اپنا بیانیہ مسلسل نیشنل ٹی وی کے اوپر دے رہے ہیں کہ کیا مذاکرات کی کیا کہانی ہے, جو اس شرمندگی کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہمیں اتنی باتیں ماننی نہیں چاہیے تھی, ہمیں ان کی FIRs واپس نہیں لینی چاہیے تھی. اور فیلڈ مارشل جو اس وقت, اور یہ ایک واحد بات ہے, یہ ایک ایسی بات ہے کہ فیلڈ مارشل یا وفاقی حکومت یا آزاد حکومت کے بجائے فیلڈ مارشل کو نشانے پہ رکھنے کی ایک ہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ پاکستان اس وقت عالمی سطح پر ساری دنیا کی لیڈرشپ دونوں ہاتھوں سے جس شخص کو سلوٹ کر رہی ہے اس کا نام فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ہے, اور اس کے اوپر انگلیاں اٹھانے کا جو کام ہے وہ اس کالعدم تنظیم کی قیادت کے ذمہ سونپا گیا ہے. اور یہاں سے لے کے برطانیہ تک جس بےہودگی کا مظاہرہ کیا ہے انہوں نے, اس پہ کشمیریوں کی آنے والی نسلیں بھی سر جھکا کے چلیں گی, کیونکہ یہ وہ وقت تھا کہ جب ایک طاقتور پاکستان مسئلہ کشمیر کے اوپر کشمیریوں کی اصل اس کشمیر کیس کو پریزنٹ کر سکتا تھا, کشمیریوں کی ترجمانی کر سکتا تھا. ایسے موقع پر ان بےہودہ لوگوں نے مسئلہ کشمیر کے اوپر اور پاکستان کے اوپر انگلیاں, پاکستانی فوج کے اوپر انگلیاں اٹھائی. اس سے زیادہ بےہودگی اور بدتمیزی, اس کے علاوہ سمجھ کچھ نہیں آتی کہ یہ پاکستان دشمنوں کا بیانیہ ہے. اس کے علاوہ کوئی دوسری بات اگر کسی کی سمجھ میں آتی ہے تو مجھے بھی سمجھائیں, ہم بھی حاضر ہیں یہاں پہ. بعض لوگ بھٹک جاتے ہیں, گمراہ ہو جاتے ہیں, ان کو واپس لانا چاہیے. آپ نے اتنا سخت موقف, صدر جماعت کا اتنا سخت موقف, آپ کو یہ نقصانات کا باعث تو بنے گا. ایک بات یہ ہے کہ ریاست, ہم ریاست نہیں ہے, ہم مسلم کانفرنس کی, ہم ایک جماعت کی ریپرزنٹیشن کرتے ہیں, اور اس جماعت کے حوالے سے جو موقف لینا چاہیے تھا, اس لیے کہ یہ عام بات نہیں ہے, یہ بنیادی حقوق کی تحریک نہیں ہے, بلکہ یہ نظریاتی خلفشار کی تحریک ہے, نظریاتی انتشار کی تحریک ہے, اور اس وقت دو ٹوک موقف لینے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا. دوسری بات یہ کہ جہاں تک ریاست کی بات ہے تو ریاست ماں کے جیسی بھی ہوتی ہے, لیکن ماں کے پیروں میں ایک جوتی بھی ہوتی ہے, اور جب جوتی اتارتی ہے تو وہ پھر طبیعت صاف ہو جاتی ہے. جی ناظرین, آپ نے صاف شفاف سوالات کا صاف شفاف خیالات سردار عثمان صاحب کے سنے. انشاءاللہ سردار عثمان صاحب کی طرح دیگر شخصیات سے بھی اسی طرح ملتے جلتے سوالات کے جوابات حاصل کریں گے اور آپ کے خوش گزار ہوتے رہیں گے. انشاءاللہ ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہے گا. آئندہ ملاقات تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.